इमरान खान इतनी बड़ी चीज़ है कि गूगल के ऊपर अभी भी जाकर पाकिस्तान न्यूज़ लिखते हैं तो इमरान खान की सारी खबरें आ जाती हैं। 9 मई के लोगों को एग्जीक्यूट करने से पहले छोड़कर ये जो लोग प्लान कर रहे थे इन्हें सामने लाएं और इबरत का निशाना बनाएं। तहरीक इंसाफ के जो खवातीन के साथ ज्यादतियां हुई हैं, जब खुलकर बातचीत होगी तो जो चीज़ें आएंगी यकीनी तौर पर भयानक होंगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सरदार तिब खान और आप देख रहे हैं GNA+। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सोराब बरकत साहब, जो कि siyaset.pk से इनका तल्लुक़ है, मारूफ सहाफ़ी हैं। इनसे जानते हैं कि ये क्या कहते हैं मौजूदा मुल्की हालात के हवाले से, और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन को जिस तरीके से हरासा किया जा रहा है जेलों के अंदर, उस हवाले से इनकी क्या इन्वेस्टिगेटिव है और क्या ये तहकीक इन्होंने की और क्या इस हवाले से कहते हैं। तो सबसे पहले सर आपका शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। सर, क्या कहेंगे कि जिस तरह तहरीक इंसाफ की ख़वातीन को हरासा भी किया जा रहा है और IG साहब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पंजाब पुलिस पर जो है एतमाद रखे अवाम, और इस तरह का कोई मामला नहीं जिस तरह प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया पे या डिजिटल मीडिया पे फैलाया जा रहा है। सर देखें, मकसद तहरीक इंसाफ की ख़वातीन नहीं है। मकसद जवान पढ़ी लिखी यूनिवर्सिटीज़ की वो लड़कियां हैं जिन्होंने पॉलिटिक्स के अंदर इंटरेस्ट लेना शुरू किया था। इमरान खान और बाकी पॉलिटिशियन में जो डिफरेंस है ना, वो सबसे बड़ा मेजर डिफरेंस ये है कि इमरान खान के आने की वजह से जो पाकिस्तान की पढ़ी लिखी मिडिल क्लास है, जो पढ़ लिख कर यूनिवर्सिटी से लोग फारिग हो रहे थे, उन्होंने पॉलिटिक्स के अंदर इंटरेस्ट लेना शुरू किया और इसमें एक बड़ी तादाद फीमेल्स की थी, ख़वातीन की थी। अब ये एक वेल थॉट आउट स्ट्रैटेजी के तहत इन्हें घसीटा जा रहा है, इन्हें मारा जा रहा है, इन्हें जेलों के अंदर टॉर्चर किया जा रहा है, और उसका मकसद ये है कि खौफ बिठाना है। इतना डर हो कि कोई भी फीमेल पॉलिटिक्स के बारे में सोचे ही ना या ख्याल ही ना करे। आप यकीन करें, मेरी बहुत सारी जानने वाली वर्किंग लेडीज़ हैं, वो अपने घरों में बैठ गई हैं। उन्हें ये डर है या उनके वालिदैन को ये डर है कि ये कहीं बाहर जाएंगी तो इनके साथ जुल्म ना हो जाए, या फिर जिस तरह की हैरेसमेंट है वो हैरेसमेंट ना हो। IG पंजाब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, मैंने भी देखी है, और उसके अंदर वो बिल्कुल साफ शफाफ होकर एक मासूम बच्चे की तरह वो सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर रहे हैं। हमने खुद वो विजुअल्स देखे हैं, हमने वो सारी चीज़ें खुद देखी हैं कि जहाँ पर ख़वातीन को कॉलर से पकड़कर घसीटा जा रहा है। हमने वो चीज़ें देखी हैं कि लड़कियों को पकड़कर वहाँ पर घसीटा जा रहा है। क्या शहरयार आफरीदी के घर का दरवाज़ा तोड़ा नहीं गया? क्या उसके बेडरूम तक नहीं गए? और बेडरूम में सिर्फ शहरयार आफरीदी नहीं था, उनकी बेगम भी उनके साथ मौजूद थी। मुख्तलिफ ख़वातीन, जो उस्मान डार हैं, उनकी वालदा का बाजू नहीं मरोड़ा गया। उनकी जो उमर डार की बेगम है, वो अभी भी कहती हैं कि मैं शर्मिंदा हूँ, मैं कैसे दिखाऊं, लेकिन मेरे जिस्म के ऊपर ब्रूजेज़ हैं। तो आज जो शांताना गुलजार ने जो बातचीत की है कि एक लड़की जो कि लाहौर जेल से आई हैं, उनके पूरे जिस्म के ऊपर बाइट्स के निशानात हैं, यानी उन्हें काटा गया है। अगर इसके ऊपर भी जुडिशरी खामोश है, अदालतें खामोश हैं, तो मैं ज़ाती तौर पर ये समझूंगा कि पाकिस्तान नहीं है, ये गुआंतनामा बे है, ये एक जेल बन चुका है। और इस जेल के अंदर सिर्फ एक पावर एक्सरसाइज होगी, सिर्फ जोर एक्सरसाइज होगा, और जोर ज़बरदस्ती के तहत लोगों को डराना है, लोगों के जहनों के अंदर ये चीज़ डालनी है कि तुम्हारी काबिलियत, तुम्हारी तालीम, तुम्हारे बुनियादी राइट्स कोई एग्जिस्ट नहीं करते, बल्कि यहाँ पर बदमाश है, बदमाश का पावा है, और वो अपना पावा भी देगा और बदमाशी करेगा, और उसके बाद जो वो करवाना चाहेगा वो कर सकता है। दिस इज़ व्हाट वी आर सीइंग, और बदकिस्मती से वो सब कुछ पाकिस्तान में हो रहा है। सर, आप सब ये फरमाइएगा कि वज़ीर दाखिला राना सलोम साहब की जो नाइट जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, वो क्या मैसेज देती है कि वो आकर सफाइयाँ दे रहे हैं कि इस तरह का मामला कोई नहीं और ये प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है, और फिर वो बार बार जो अपोजिशन पार्टी है PTI पर इल्ज़ाम लगा रही है कि इमरान खान के हुक्म पर ये सारा कुछ हो रहा है और ये इस तरह लोगों से जातियाँ करवाएंगे और फिर ये हुकूमत पर ब्लेंडर करेंगे, और फिर इंटरनेशनल मीडिया पर ह्यूमन राइट्स के पीछे छुपेंगे, और फिर UN में या में जो है पाकिस्तान और अदारों को जो बदनाम करेंगे। यार, एक तो बहुत गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस है, यानी रात 12:10 पर आकर कौन प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है? या फिर राना साहब की तबीयत ठीक नहीं है, आपको पहले भी पता होगा कि वो हॉस्पिटल में काफ़ी दिन रहे हैं, तो उन्हें उठाया गया नींद से। उनके चेहरे के जो तासुरात थे वो बता रहे थे कि वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए मेंटली तैयार नहीं है। तो जो ऑप्टिक्स हैं वो बड़े ख़राब थे, बहुत ज़्यादा ख़राब ऑप्टिक्स थे। पहले उन्होंने शुरू ही किया कि जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उन्होंने एक कॉल इंटरसेप्ट की है। तो सर, यहाँ पर तो आप ही प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बैठकर कभी किसी की सास की, किसी की बहू की, किसी की घर की, किसी की जज की, किसी की तो आपने छोड़ी ही नहीं, जो कुछ आपने घरों के अंदर का माल लाकर सामने नहीं रखा। तो ये कॉल चलाई क्यों नहीं गई? और इसके बारे में कोई नहीं बताया गया कि तहरीक इंसाफ के कौन से लोग आपस में ये बातचीत कर रहे थे। तो ये रेप एक्ट कोई मजाक नहीं है, ये बहुत बड़ी चीज़ है और ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। मेरे ख्याल में सबसे पहले सब चीज़ें छोड़कर, 9 मई के लोगों को एग्जीक्यूट करने से पहले छोड़कर, ये जो लोग प्लान कर रहे थे इन्हें सामने लाएं और इबरत का निशाना बनाएं, क्योंकि ये एक एक्सट्रीम है, एक एक्सट्रीम की तरफ राना साहब ने इशारा किया है। इसके बारे में मुख्तलिफ साफ़ी ये क्लेम कर रहे हैं, या पाकिस्तान के जो दानिश्वर हैं वो ये कह रहे हैं कि ऐसा महसूस हो रहा है जैसे कुछ हो चुका है, और बहुत कुछ हो चुका है, और अब ये प्रीएम्प्ट किया गया कि जब बाहर आकर इस तरह की बातें निकलेंगी तो उससे पहले एक ऐसा नैरेटिव बनाया जाए, और वो नैरेटिव उन्होंने बनाने की कोशिश की है। सिर्फ राना साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, उससे पहले आप देखें तो हेल्थ मिनिस्टर साहब जो थे, उन्होंने कहा जी इमरान खान के यूरिन में से हमें कोकेन और पता नहीं क्या क्या मिला है, और वो उनके लिए सुबकी और हंसी और मजाक बनी है। तो ये भी इसी तरह का एक प्रीएम्प्टिव चीज़ है। लेट्स सी कि जब ये सारी चीज़ें सेटल्ड होंगी, जब ये धूल सेटल होगी,
تو جو 7,000 یا 8,000 بتایا جا رہا ہے کہ لوگ گرفتار ہیں تحریک انصاف کے، جو خواتین کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، جب کھل کر بات چیت ہوگی تو جو چیزیں آئیں گی یقینی طور پر بھیانک ہوں گی. سر بطور جرنلسٹ غیر جاندار آپ ماشاء اللہ جرنلسٹ اور بڑا زبردست آپ اپنا کام بھی کر رہے ہیں. بطور جرنلسٹ آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو آپ مستقبل آپ کیسا دیکھتے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں کہ اس سال 2023 میں اکتوبر میں الیکشن ہوتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ عامر میر صاحب جو تجزیہ کر رہے ہیں خوفناک ہے کہ عمران خان کا کورٹ مارشل ہوگا اور ہو سکتا ہے اس سے پہلے بھی ان کی گرفتاری ہو جائے تو عمران خان انتخابات میں نہیں جائے گا. دس از واٹ حامد میر صاحب تھنکس. عمران خان نے ایک BBC کو انٹرویو دیا ہے اور اس انٹرویو میں عمران خان سے جب پوچھا گیا کہ آگے کی کیا اسٹریٹجی ہے تو عمران خان نے کہا کہ میں صرف دیکھ رہا ہوں اور سوچ رہا ہوں. یعنی کہ خان مکمل طور پر بیک فٹ پر ہے اور آپ دیکھیں بھی تو پارٹی اس کی ٹوٹ چکی ہے، تتر بتر ہو چکی ہے اور صرف عمران خان اکیلے بچا ہوا ہے. لیکن اکیلے بھی عمران خان اتنی بڑی چیز ہے کہ گوگل کے اوپر ابھی بھی جا کر پاکستان نیوز لکھتے ہیں تو عمران خان کی ساری خبریں آ جاتی ہیں. جو ایک انٹلیکٹ ہے اس کی کلنگ ہو رہی ہے، یعنی ہمیں ذہنی طور پر قتل کیا جا رہا ہے اور پاکستان کو ذہنی طور پر مارا جا رہا ہے، مفلوج کیا جا رہا ہے. شیریں مزاری جیسی خاتون، ملکہ بخاری صاحبہ جیسی خاتون، ان جیسے لوگ دنیا کے کسی بھی معاشرے میں آپ جائیں نا، لوگ انہیں بازو سے پکڑ کر لاتے ہیں کہ بھائی آپ آئیں اور آپ آ کر پولیٹکس کریں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ انہیں اس طرح سے ذلیل کر کے، بے عزت کر کے، ایک مثال بنا کر زنگا دار گرفتار کر کے ان سے پارٹی چھڑوا دیں. یہ ٹیریبل ہے، یہ اٹیک ہے اور یہ پاکستان کے مائنڈ سیٹ کے اوپر اٹیک ہے. سر میرا لاسٹ کوسچن آپ سے یہ ہے کہ صحافیوں کی جو پکڑ دکڑ ہو رہی ہے، ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ صحافیوں کو پکڑا جا رہا تھا، ان کی فریڈم آف اسپیچ کو روکا جا رہا تھا. مختلف انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ، مختلف پروٹیسٹ صحافیوں نے کیے، بڑی آواز اٹھائی، لیکن جو قدغنیں موجودہ حکومت کے دور میں ہوئی اس کو سر کیسا دیکھتے ہیں؟ یار یہ خوف ہے، ایک ٹیرر ہے. میں آپ کو خود بتاؤں تو مجھے یہ نہیں پتا ہوتا کہ شام کو کام کر کے آپ آفس سے گھر جائیں گے یا نہیں جائیں گے. یعنی گھر والے بہت زیادہ پریشان ہیں. پاکستان کے 2 پرومیننٹ صحافی انہیں اٹھایا گیا، انہیں غائب کیا گیا. عمران ریاض کو 20 دن ہو گئے ہیں غائب کیے ہوئے. ڈاکٹر موہت پیرزادہ جیسا بندہ ملک چھوڑ گیا. ارشد شریف قتل ہو گیا اور اس کے بعد بھی میڈیا کے اندر ایک کرائسس کریٹ نہیں ہوا. یونینز بات چیت کرتی ہیں، میں نے ان کے کافی سارے پروٹیسٹ ارینج ان میں حصہ لیا ہے، لیکن یقین مانیں تیز ہو جدوجہد تیز ہو، یہ صرف ایک آپٹکس کے لحاظ سے ہے. ان کے اندر کوئی سکت نہیں ہے. یہ ابھی بھی مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے فنڈ کے پیچھے ہیں. سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ صحافی برادری کو کسی ایک پلیٹ فارم پہ متفق نہیں ہونا چاہیے؟ جس طرح آپ نے بھی کہا کہ صحافی جو ہیں وہ منتشر سے ہو گئے ہیں، اپنی یونینز فنڈز کے پیچھے جو ہے وہ الگ الگ جو تقسیم سے ہو گئے ہیں، تو کیا صحافیوں کو اپنے حق کے لیے، اپنے حقوق کے لیے کسی ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو کر، بجائے کہ ہر یونین میں مختلف یونینز بنی ہوئی جو مختلف گروپ بنے ہوئے، تو یہ گروپ بندی کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ بطور جرنلسٹ آپ اپنی صحافی برادری کو کیا میسج دیں گے؟ یار صحافیوں میں بھی نا ایلیٹ کلاس ہے. کچھ بہت بڑے صحافی ہیں، کچھ چھوٹے صحافی ہیں، کچھ اس سے زیادہ چھوٹے صحافی، اور کچھ میں اور آپ آ جاتے ہیں پھر نیچے. پھر جو بہت بڑے صحافی ہیں نا، ان کے انٹرسٹ ہیں، ان کے سسٹم کے اندر انٹرسٹ ہیں، ان کی حکومتوں کے ساتھ انٹرسٹ ہیں. وہ پلاٹ لیتے ہیں، وہ زمینیں لیتے ہیں، وہ اپنے کام نکلواتے ہیں، وہ بچوں کو بڑے بڑے اسکولز میں بیچتے ہیں. تو یہ صحافی نہیں ہیں، بہت سارے بہروپیے ہیں اور یہ بہروپیے اب خود کھل کر سامنے آئے ہیں بدقسمتی سے. انہی بہروپیوں کے ساتھ آپ بیٹھیں گے تو یہ صحافیوں کے حقوق اور ہیومن رائٹس اور انٹرنیشنل جرنلسٹک جو آپ کے لیے رولز بنائے گئے ان کے اوپر انگریزی میں ٹھا کر کے آپ کو لیکچرز دیں گے. لیکن ان کے اندر، ان کی کمر میں جان نہیں ہے، ان میں سکت ہی نہیں ہے. اگر آپ سوچیں تو واقعتاً صحافی ایگزسٹ کرتے، ایک میڈیا اور ایک جرنلزم کا کنسپٹ ہوتا ہے. اس ملک میں تو 2 صحافی اٹھائے جا سکتے تھے. یہ بہت بڑا المیہ ہے. جمال خشوگی کو جب مارا گیا نا تو اس کے بعد سعودی عرب کو لینے کے دینے پڑ گئے تھے. عذاب بن گیا تھا سعودی عرب کے لیے کہ اب ان معاملات کو کس طرح سے ڈیل کریں. اور 1-1.5 سال انہوں نے، ابھی تک وہ کہیں باہر جاتے ہیں تو بڑی مشکل ہو جاتی ہے ان کے لیے. اور یہاں پر ارشد شریف مارا گیا، یہاں پر عمران ریاض غائب ہے، سمی ابراہیم کو اٹھا لیا گیا، ہفتہ اسے اندر رکھا، موہت پیرزادہ بھاگ گیا، صابر شاکر صاحب ملک سے باہر گئے، اور یہ یہاں پر بیٹھ کر ایک ڈھکوسلے ڈرامے آج بھی پروگرام کرتے ہیں. اور عمران خان یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، سب جانتے ہیں، یہ سب گیمرز ہیں اور یہ ایکسپوز ہو رہے ہیں. میرے خیال میں یہ خود ننگے ہو رہے ہیں. لیٹس سی کہ کہاں تک چل پاتا ہے، لیکن اس وقت کوئی امید کسی بھی چیز سے پاکستان میں نہ رکھیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. جی ناظرین، جس طرح کہ آپ نے سوراب برکت صاحب جو کہ سیاست.pk سے جن کا تعلق ہے اور بڑی زبردست اور دبنگ گفتگو کر رہے تھے اور کھل کر انہوں نے بات کی کہ صحافیوں کو جو ہے وہ ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو جانا چاہیے، اور لیڈ کلاس کے حوالے سے بھی بڑا تفصیل سے آگاہ کر رہے تھے. اپنے میزبان سردار طیب خان کو GNN+ سے اجازت دیجیے. خدا حافظ.